एजाज सैयद साहब, हमने देखा कुछ खलीजी ममालिक इस कॉन्फ्लिक्ट के दौरान और उसके बाद उन्होंने एक ख़ुद मुख्तार अप्रोच अपनाई और वो अलग हो गए। बाज़ खलीजी ममालिक इस कॉन्फ्लिक्ट से पहले भी उसके बाद भी इसराइल को एक्सेप्ट भी करते हैं, उसके साथ उनके रवाबित भी हैं। लेकिन दूसरी तरफ ये जो अमरीका के साथ कशीदगी या ईरान की जो गुस्से का और फ़िज़िकल गुस्से का भी सामना करना पड़ा मुख्तलिफ ममालिक को, क्या आप समझ रहे हैं ये ताल्लुकात किस तरह से रीडिफाइन या रीशेप करेगा खलीजी ममालिक के इस खित्ते में आपस में, और फिर मोर इम्पॉर्टेंटली अमरीका के साथ भी? क्या कुछ बड़ी तब्दीली हो सकती है? जी अलीना, जिस तरह गल्फ़ वार के बाद एक नया मिडल ईस्ट बना, एक नई जो जिसे कहते हैं पावर शिफ्ट आई थी एट दैट टाइम, बिल्कुल उसी तरह 28 फरवरी 2026 को जब अमेरिका और इसराइल ने ईरान पर हमला किया, तो अब नया गल्फ़ आ चुका है, नई पावर डायनामिक्स आ चुकी हैं। नतीजा अलीना ये हुआ है कि आप देखिए कि सऊदी अरब और जो ईरान है उसके दरमियान डिप्लोमेसी जो है वो शुरू हुई है। पाकिस्तान में इसने बड़ा किरदार अदा किया। आज मैं एक तकरीब में था, इंस्टीट्यूट ऑफ रीजनल स्टडीज़ इस्लामाबाद में, एक इंस्टीट्यूट है, थिंक टैंक है और बड़ी मौसर थिंक टैंक है, उसमें रज़ा अमीरी मुक़द्दम को बुलाया हुआ था जो कि ईरान के सफ़ीर हैं। उन्होंने रज़ा अमीरी मुक़द्दम ने कहा कि देखिए, तुर्की को, सऊदी अरेबिया को, पाकिस्तान को, इजिप्ट को और ईरान को, हम सब को मिलना चाहिए और मिडल ईस्ट के दरमियान एक इत्तेहाद होना चाहिए और मुसलमान मालिक के साथ एक इत्तेहाद होना चाहिए। ये उनकी गुफ्तगू है। यानी कि ईरान का सफ़ीर कह रहा है कि एक अलायंस होना चाहिए हमारा जिसमें सऊदी अरब भी हो। ये गैर मामूली बात है। लेकिन ये जिन तीन मालिक का मैंने जिक्र किया है, देखिए ये बात वाज़े है कि गो के पाकिस्तान ने एक अमन करवा दिया है, एक इस्लामाबाद डिक्लेरेशन जारी हो चुका है और अभी 60 दिन के दौरान सिटिंग्स, एक टेक्निकल मीटिंग हुई है, 2-3 और भी तोक़ो की जा रही होंगी। लेकिन इस तमाम में एक बात वाज़े नज़र आ रही है कि ये जो तीन ममालिक हैं, ये और ईरान के दरमियान कुछ ना कुछ चीज़ें जारी रहेंगी अनटिल और अनलेस कि ये अपनी पॉलिसी रिव्यू नहीं करते। एजाज, आपने ये कहा कि अमेरिका ने तो पॉलिसी शिफ्ट कर लिया है मशरिक़ वस्ता से मुतल्लिक, वो पॉलिसी शिफ्ट क्या किया है? देखिए, अमेरिका की तरफ से एक बात तो क्लियर हो गई कि इन ममालिक में अमेरिका के जो बेसिस थे वो अमेरिका को अपना जिसे कहते हैं ना, अमेरिका के जो स्ट्रेटजिक मफादात हैं उनको पूरा नहीं कर सके। अमेरिका के स्ट्रेटजिक मफादात उन्होंने अनाउंस किए थे कि हम बूट्स ऑन ग्राउंड करेंगे, ईरान के अंदर रजीम चेंज होगा, हमारा कंट्रोल, वो कुछ नहीं हुआ। अब तो इसका मतलब क्या है? इसका एजाज हमारे लिए बिल्कुल इसको आसान करके बताइएगा, आप इसका तज्जिया कैसे करते हैं? इसका मतलब क्या है? क्या अमेरिका अरब ममालिक या खलीजी ममालिक से एग्जिट या आहिस्ता आहिस्ता एग्जिट पर गौर करेगा? कोई मुतबादिल स्ट्रैटेजी सोचेगा और वो क्या हो सकती है, या फिर यहीं पे रहते हुए कोई और हिकमत अमली? देखिए, अमेरिका कभी भी किसी खित्ते को इस तरह नहीं छोड़ेगा। उसकी प्रेजेंस अमेरिका को चाहिए, उसकी ख्वाहिश होगी कि उसकी प्रेजेंस हो। लेकिन प्रॉब्लम यह है कि इस खित्ते के ममालिक अगर अमेरिका को ना रखना चाहें तो अमेरिका के लिए चैलेंज ज़रूर पैदा हो सकता है। और मैंने आपको एक मुल्क का रेफरेंस भी दिया कि वहाँ पे पॉलिसी रिव्यू हुआ है और यूएई ने अपना पॉलिसी मैं थोड़ा स्पेसिफिक हो जाती हूँ क्योंकि मशरिक़ वस्ता में अरब ममालिक के अलावा भी बहुत से मुल्क हैं। तो जिस तरह हम देख रहे हैं इस वक्त शाम बड़ा एक्टिव हुआ है, इस वक्त लेबनान में इसराइल ने एक महाज खोला हुआ है, अमेरिका उसमें वहाँ पर इंटरवेंशन कर रहा है और सालिसी की कोशिश कर रहा है कि जंग बंदी के लिए, बल्कि एक मुआहिदा हुआ भी है। तो मैं उस तनाजुर में पूछ रही थी, क्या अरब ममालिक से हटकर अब अमेरिका कोई ऑप्शंस एक्सप्लोर करेगा या नहीं? आई विल सर्कल बैक टू यू। पहले भट्टी साहब को शामिल गुफ्तगू करते हैं। इशाद भट्टी साहब, क्या हकीकत पसंदाना तवक्कुआत होनी चाहिए हमारी? अब ये जो खित्ता है मशरिक़ वस्ता और उसमें अमेरिका की प्रेजेंस और अमेरिका के मफादात से मुतल्लिक। मैडम शेख, कुछ बड़ी तब्दीलियां आ चुकी हैं और कुछ बड़ी तब्दीलियों का आगाज़ हो चुका है। आप अगर गौर करें इस खित्ते पर और इस दुनिया पर,
تو امریکہ وہ والا نہیں رہا جو اس جنگ سے پہلے تھا. امریکی چدھراہٹ، امریکی ساکھ اور امریکی ڈر اور خوف اب وہ والا نہیں رہا. ایران وہ نہیں رہا جو اس جنگ سے پہلے تھا. نیٹو، اقوام متحدہ، یورپ، عرب ممالک، یہ سب وہ والے نہیں رہے جو اس جنگ سے پہلے تھے. اور پاکستان بھی وہ والا نہیں رہا جو اس جنگ سے پہلے تھا. ایک ثالثی میں جو اللہ نے عزت دی، اور دوسرا جو اب سعودی عرب سے تو دفاعی پیکٹ ہو چکا، جو اور باقی ممالک کے ساتھ ہونے جا رہا ہے آگے چل کر آپ دیکھیں گے، تو وہ والا یہ خطہ اور یہ دنیا نہیں رہی. کچھ بڑی تبدیلیاں آ چکی ہیں اور کچھ بڑی تبدیلیوں کا آغاز ہو چکا. یہ میں کیوں کہہ رہا ہوں؟ اس لیے کہہ رہا ہوں کہ امریکہ اسرائیل کے ایران پر بلا جواز حملوں، مطلب صدر ٹرمپ اور نیتن یاہو دو شخصیتوں، دو افراد کی بلا جواز جنگ نے جہاں ایران کو مزید مضبوط کر دیا، مزید اکٹھا کر دیا اندرونی طور پر، اور مزید طاقتور بنا دیا، جہاں ایران کے لیے ترقی اور خوشحالی کے دروازے کھل رہے ہیں 45 سالہ پابندیوں کے بعد، جہاں اقوام متحدہ کی بے بسی ایکسپوز ہوئی، جہاں یورپی یونین، نیٹو اور امریکہ میں فاصلے پیدا ہوئے، جہاں اسرائیل پوری دنیا میں امریکہ سمیت تنہا ہوا، جہاں صدر ٹرمپ چاروں طرف سے مشکلات میں گھرے ہیں، جہاں امریکہ اسرائیل میں عوام کی اکثریت مان چکی ہے کہ یہ جنگ ایران جیتا ہے، اور جہاں پوری دنیا اس جنگ کی لپیٹ میں آئی معاشی طور پر، وہاں مشرق وسطیٰ کے ممالک کو بھی وہ دھچکے لگے ہیں جن کے اثرات اب اگلے کئی سالوں تک دکھائی دیں گے. معاشی دھچکے سب کے سامنے ہیں، ٹورزم اور سیاحتی دھچکے، ہوائی فضائی انڈسٹری کے دھچکے وہ سب کے سامنے ہیں. یہ محفوظ تفریح گاہیں ہیں، پناہ گاہیں ہیں، یہ دھچکے سب کے سامنے ہیں. اور جو سب سے بڑا دھچکا ان ملکوں کو لگا وہ یہ کہ اب صرف امریکہ پر انحصار نہیں کرنا. یہ وہ سوچ ہے جس کی ابتدا ہو چکی ہے اور جس کے ہمیں کوئی عملی طور پر اشارے بھی ملتے ہیں. یو اے کی پالیسی واضح ہو چکی، اوپیک سے نکل چکا، اسرائیل بھارت کے قریب ہے، عمان ایران کے قریب ہے، قطر سعودیہ کی پالیسی کمال کی رہی جنگ میں بھی اور بعد میں بھی، اور قطر سعودیہ، ترکی، مصر اور پاکستان یہ آگے چل کر اگر مل جائیں گے، کوئی ایک مشترکہ کوئی سیکیورٹی نظام بنا لیں گے تو اس میں کوئی وہ اچنبے والی بات نہیں. اب روس اور چین کی طرف بھی دیکھا جائے گا اس خطے میں. اب صرف امریکہ پر انحصار نہیں ہوگا. اب آگے چل کر یہ آنکھیں بند کر کے صرف امریکہ پر انحصار کرنا، امریکہ کو اربوں ڈالر دینا، امریکہ کو تحفے تحائف دینا، یہ آگے چل کر آپ کو نظر نہیں آئے گا. عین ممکن ہے کچھ امریکی اڈے اور ایئر بیسیں نہ رہیں، اور عین ممکن ہے کہ صدر ٹرمپ تک یہ جو تبدیلی کی لہر ہے یہ ذرا آہستہ رہے، لیکن صدر ٹرمپ کے بعد یہ چینج ہوگی. اور آخری دو باتیں کہ ایران کے ساتھ سب ممالک بہتر تعلقات کریں گے، مشترکہ علاقائی سیکیورٹی نظام قائم ہوگا، شراکت داری کا رجحان قائم ہوگا، دفاعی ترجیحات میں تبدیلیاں آئیں گی، اور ایران، چین، بھارت، پاکستان، روس اور یورپ بھی اس خطے میں شراکت داری میں حصہ دار بنیں گے. اور ایک اور جو آخری بات ان ملکوں کی، یہ خود بھی اب دفاعی طور پر مضبوطی کی طرف چل رہے ہیں. خود کو مضبوط کرنا، مضبوط دھڑے میں جانا، اسلحہ، فوجی استعداد بڑھانا، اور یہ شروع ہو چکا ہے. تو بڑی تبدیلیاں کچھ آ چکی ہیں اور کچھ کا آغاز ہو چکا ہے، اور آگے چل کر اگر صدر ٹرمپ کے ہوتے ہوئے یہ رویہ آہستہ ہوگا تو جو ہی صدر ٹرمپ کی مدت ختم ہوگی آپ دیکھیے گا ایک دم تبدیلی آئے گی اس سارے خطے میں. اور مجھے کوئی یہ کہنے میں آر نہیں کہ ایک وقت آئے گا کہ اسرائیل اس پوری دنیا میں اکیلا ہوگا اور اسرائیل کی کوئی سننے والا نہیں ہوگا.